अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम पढ़ेंगे यूनिट नंबर 4 हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा विद कंप्लीट ट्रांसलेशन एंड रीडिंग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इट इज़ क्लास 9 बुक। फर्स्ट पैराग्राफ। द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड हिज क्लोज कंपेनियन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा माइग्रेटेड फ्रॉम मक्का मुकर्रमा टू मदीना मुनव्वरा इन द ईयर ऑफ 622 AD। इसकी ट्रांसलेशन। 622 AD में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके करीबी साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत की। When the chiefs of various tribes of Makkah Mukarramah came to know about the migration of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and his close companion Hazrat Abu Bakr Siddiq रज़ी ताला अन्हा, they got furious। तो जब चीफ़ आप सरदारों को कह सकते हैं और ट्राइब्स कबीलों को, तो मुख्तलिफ़ कबीलों के सरदारों को जब मक्का मुकर्रमा के मुख्तलिफ़ कबीलों के सरदारों को जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके करीबी साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी ताला अन्हा के माइग्रेशन यानी हिजरत के बारे में पता चला तो वो बहुत गुस्सा हो गए। फ्यूरियस का मतलब होता है गुस्सा। द चीफ्स वर डिटरमाइंड मोर देन एवर टू फाइंड देम। They offer huge rewards and bounties for their capture, dead or alive। तो जो सरदार थे उनके पास एक स्ट्रॉन्ग विल थी, मोर देन एवर टू फाइंड देम, उनको ढूंढने के लिए उनके पास एक जैसे जज्बा आप कह सकते हैं था रसूलुल्लाह और हज़रत अबू बकर को। दे ऑफर ह्यूज रिवॉर्ड्स, उन्होंने बहुत सी इनामात और अजर उनको ज़िंदा या मुर्दा पकड़ने के लिए दिए। यानी जो शख्स उन्हें ज़िंदा या मुर्दा पकड़ के लाएगा उन्होंने उन्हें बहुत सारे रिवॉर्ड्स और बाउंटीज़, दोनों का सेम मीनिंग है, अजर या इनामात दिए। ऑफ़र मतलब देने का फ़ैसला किया। सेकेंड पैराग्राफ। द प्रिपरेशन फॉर दिस जर्नी वॉज मेड एट हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी ताला अन्हा हाउस। इस सफ़र की तैयारी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी ताला अन्हा के घर में हुई। हज़रत अस्मा रज़ी ताला अन्हा रेंडर्ड यूज़फुल सर्विस इन द रिगार्ड। हज़रत अस्मा रज़ी ताला अन्हा ने इस हवाले से मुख्तलिफ़ जो है वो खिदमात दी। शी प्रिपेयर्ड फूड फॉर दिस जर्नी, उन्होंने इस सफ़र के लिए खाना तैयार किया। शी टाइड द फूड ऑन द कैमल्स बैक विद हर ऑन बेल्ट एज नथिंग एल्स कुड बी फाउंड। उन्होंने अपनी कमरबंद से, बेल्ट को कमरबंद कहते हैं, से जो है ऊँट की कमर में खाना बांधा, क्योंकि इसके अलावा कुछ भी और नहीं मिला था। यानी कमरबंद के अलावा और भी कुछ नहीं मिल पाया था, इसलिए उन्होंने कैमल की बैक में खाना अपनी ही बेल्ट से यानी कमरबंद से लगाया। फॉर दिस सर्विस, इस खिदमत के लिए, शी वॉज गिवन द टाइटल ज़ात उल निकातैन बाय द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस खिदमत के लिए उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जो है वो एक एजाज़ मिला, ज़ात उल निकतैन। थर्ड पैराग्राफ। ड्यूरिंग द पेरिलियस जर्नी यानी ख़तरनाक जर्नी, इस ख़तरनाक जर्नी के दौरान इट वॉज़ वेरी डिफ़िकल्ट फॉर एनी वन टू सप्लाई फूड टू हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस ख़तरनाक सफ़र के वक्त बहुत मुश्किल था कि कोई हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तक खाना पहुंचाता। द सिचुएशन वॉज सो डेलिकेट यानी नाजुक दैट इवन द स्लाइटेस्ट मिस्टेक कुड हैव इंडेंजर्ड द लाइफ ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हालात इतने नाजुक से थे कि छोटी सी गलती रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के लिए ख़तरा पैदा कर सकती थी। इंडेंजर, ख़तरा। This grand task was nicely undertaken by Hazrat Asma रज़ी ताला अन्हा। ये अज़ीम टास्क हज़रत अस्मा रज़ी ताला अन्हा ने अपने सर लिया या सरंजाम दिया। द डॉटर ऑफ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी ताला अन्हा, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी ताला अन्हा की बेटी। एवरी नाइट विद द पैक ऑफ फूड
ہر رات کھانے کے پیکٹ کے ساتھ she ventured quietly towards the rugged mountains where the cave of Thor یعنی غار ثور. وہ ہر رات کھانے کے پیکٹ کے ساتھ خطرناک مہم کی طرف خاموشی سے بڑھتی اور ناہموار راستوں سے گزرتے ہوئے غار ثور کی طرف جاتی. یہ ہماری فرسٹ پیج کی ٹرانسلیشن کمپلیٹ ہو گئی. تو چلیں اب نیکسٹ پیج کی طرف بڑھتے ہیں. تو یہاں she took care of the minute details in accomplishing the task. انہوں نے اس کام کو مکمل کرنے کے لیے ہر لمحے کی تفصیلات کا خیال رکھا. How difficult it must have been for her to transfer the rocky pack at night with the constant fear of being detected and caught. ان کے لیے یہ کتنا مشکل ہوگا کہ وہ جو ہے وہ پتھر والے راستوں سے گزرتے ہوئے جو ہے کھانا پہنچاتی، پکڑے جانے اور پہچانے جانے کے خطرے سے. ڈیٹیکٹنگ اور کوٹ یعنی پکڑے جانے اور پہچانے جانے سے خطرے سے، یعنی اس کا مسلسل خطرے سے، کانسٹنٹ مسلسل خطرے سے. یعنی انہیں بہت ڈر تھا پکڑے جانے کا اور پہچانے جانے کا، لیکن پھر بھی انہوں نے جو ہے وہ کھانا پہنچایا، ٹرانسفر کیا. ٹھیک ہے. Fourth, on the night of the migration, a tribal chief of the disbeliever, Abu Jahl, in a feat of fury, headed towards Hazrat Abu Bakr Siddiq رضی اللہ عنہ home. ہجرت کی رات ایک قبیلے کے کافروں میں سے قبیلے کے سردار ابو جہل in a fit of fury شدید غصے کی حالت میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر گئے. He began to knock at the door violently. انہوں نے غصے میں جو ہے دروازے کو کھٹکھٹانا شروع کیا. Addressing حضرت اسماء رضی اللہ عنہ، حضرت اسماء رضی اللہ عنہ کو مخاطب کرتے ہوئے he demanded، اس نے مطالعہ کیا where is your father، تمہارے باپ کہاں ہیں. She politely replied، انہوں نے آرام سے جواب دیا how would I know، مجھے اس کے بارے میں کیسے پتہ ہوگا. This response shows the wisdom and courage of حضرت اسماء رضی اللہ عنہ. اس جواب نے حضرت اسماء رضی اللہ عنہ کی ذہانت اور بہادری کو ثابت کیا. She did not make any statement that would give him even a minor clue. انہوں نے کوئی اس طرح کا بیان نہیں کیا جو کہ اسے کوئی چھوٹا سا اشارہ بھی دیتا. She simply posed a counter question that infuriated ابو جہل. انہوں نے بس ایک جوابی سوال کیا جس نے ابو جہل کو غصے میں ڈال دیا. He slapped حضرت اسماء رضی اللہ عنہ's face so hard that her earring fell off, but she remained steadfast and did not reveal the secret. اس نے حضرت اسماء رضی اللہ عنہ کے منہ میں اتنی زور کا مارا کہ ان کی بالی نیچے گر گئی، لیکن پھر بھی وہ مضبوط رہیں اور اس جو سیکرٹ ہے راز کو ظاہر نہیں ہونے دیا. اب ہم کرتے ہیں ففتھ جو کہ لاسٹ پیراگراف ہے. ہر گرینڈ فادر حضرت ابو قحافہ واز اے ڈس بلیور. ان کے جو دادا تھے وہ ایک کافر تھے. ایٹ دیٹ ٹائم، اس وقت ایک کافر تھے. ہی واز ویری اولڈ، وہ بہت بوڑھے اور بلائنڈ اندھے تھے. ہی سیڈ ٹو ہر، اس نے انہیں کہا اسماء، I think Abu Bakr had taken all the wealth, leaving you and your children empty-handed and helpless. مجھے لگتا ہے کہ حضرت ابو بکر نے تمہارے سے تمام دولت چھین لی ہے، تمہیں اور تمہارے بچوں کو خالی ہاتھ اور بے بس چھوڑتے ہوئے. At this، اس پر she instantly ran to a corner of the home. وہ فوراً سے اپنے گھر کے کونے میں گئی. She gathered some pebbles، انہوں نے کچھ جو ہے وہ پیبلس لیے. And put them at the place where her father used to keep his money and jewels، اور انہوں نے اسے اس جگہ پہ رکھا جہاں ان کے بابا کچھ پیسے اور زیورات رکھتے تھے. She covered it with a piece of cloth and said، اس نے انہیں ایک کپڑے کے ٹکڑے سے
جو ہے وہ کور کیا، ڈھانپا اور کہا کم گرینڈ فادر، دادا آئیں، لک دیکھیں، ہی ہیز لیفٹ آل دس فار اس، انہوں نے یہ تمام چیزیں ہمارے لیے چھوڑ دی ہیں. ہی ٹچ دا کلوتھ اینڈ تھاٹ اٹ واز فل آف گولڈ اینڈ جیولس، انہوں نے اس کپڑے کو ہاتھ لگایا اور سوچا کہ سونے اور زیورات سے بھرا ہوا ہے. ہز کنسرن واز ایلیویٹڈ، ان کا جو اس کی پریشانی دور ہو گئی، ٹھیک ہے، اس کی پریشانی جو تھی وہ یہ دیکھ کے دور ہو گئی. اینڈ فیلٹ ریویلڈ، اور راحت ملی، ٹو نو دیٹ حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیڈ لیفٹ آل ہز ویلتھ ایٹ ہوم، کہ حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے تمام مال گھر میں رکھ دیا ہے. اور اسی کے ساتھ کی ٹرانسلیشن کمپلیٹ ہوتی ہے. ایکسرسائز نیکسٹ جو ہے وہ ویڈیو میں بتاؤں گی میں.